पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का तसलसल से ये इसरार है कि वो मुज़ाकरात करेगी तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ करेगी। और इमरान खान इस हवाले से ये भी खबर पता चली कि कोई कमेटी भी बना चुके हैं। तो इसी तरह से शहरयार आफरीदी साहब ने एक बात की कि जनाब हमारी तो मामला होने वाले हैं। फिर उसके हवाले से रऊफ़ हसन साहब सामने आ गए, फिर शिबली फराज साहब सामने आ गए। तो ये बात अजीब सी लगती है कि एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसे फरीक के साथ गुफ्तगू करना चाहती है जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर इल्ज़ाम है कि तहरीक इंसाफ ने और उसके कारकुनों ने अपने लीडर के इश्तहार दिलाने पर 9 मई के दिन यानी गुज़श्ता साल 9 मई के रोज़ GHQ पर हमला किया, ISI के दफातर पर हमला किया, इसी तरह से रेडियो पाकिस्तान पर हमला किया। और फिर जो शहदा थे, पाक फौज के शहदा, उनके मुजस्समों को और उनके जो वहाँ पड़े हुए थे स्टैचूज, उनको ज़मीन पर गिराया, जलाया। इसी तरह से मियाँ वाली के अंदर जो अड्डा था जहाँ पर फौजी तैयारे खड़े थे, वहाँ पर आग लगाई। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर इस्टेब्लिशमेंट के साथ या फिर कई फौज के साथ बात करेगी तो क्या बात करेगी कि हमने जो किया दुरुस्त किया और आप हमसे बात करें? तो ये किस तरह से मुमकिन है कि एक फरीक जो आपके ऊपर तमाम जो उस दिन हुआ है, जो फसादात हुए, जो बलवा हुआ, जो हंगामा हुआ, जो जलाओ घेराव हुआ, वो उसमें आपको अपना मुजरम गर्दानता है। और इस हवाले से ना सिर्फ ये कि मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर मुकदमात चल रहे हैं, बल्कि सिविल कोर्ट्स के अंदर भी मुकदमात चल रहे हैं। और खुद मिलिट्री के अंदर जिन लोगों ने इस हवाले से सुस्ती और काहली का मुजाहरा किया था, उनका कोर्ट मार्शल हो चुका है। तो इमरान खान किस तरह से या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरह से समझती है कि जिनका उन्होंने नुकसान किया है उन्हीं के साथ बैठकर बात करेंगे? भाई हमेशा होता ये है कि जब दो फरीकों के दरमियान कोई चपकलश होती है, कोई रंजिश होती है, कोई आपस में बाहम लड़ाई हो जाती है या एक दूसरे के मुखालिफ को इस्तेमाल होते हैं, तो फिर दोनों कोशिश करते हैं कि कोई तीसरा फरीक ऐसा होना चाहिए जो कि उन दोनों के दरमियान सुलह करवा सके। यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बाबा आदम ही निराला है कि बजाय इसके कि वो जो पार्लियामेंट है और वो जो हुकूमत है और जो प्राइम मिनिस्टर हैं और जो बिज़नेस कम्युनिटी है, वो सारे के सारे कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात होने चाहिए, तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात की टेबल पर लाना चाहिए और उसको एक फ़आल सियासी जमात के तौर पर अपना किरदार अदा करने का मौका मिलना चाहिए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अभी तक इसरार है कि वो बात नहीं करेगी चोरों से, डाकुओं से। और हालांकि खुद जब 190 मिलियन पाउंड के वो चोर डाकू साबित हो गए, इसी तरह से तोशाखाना का मुकदमा सामने आ गया, इद्दत का मामला सामने आ गया, तो इसके बावजूद वो अपने आप को हाजी सनाउल्लाह समझते हैं। इसके बावजूद वो अपने आप को तमाम ऐबों से, तमाम चोरियों, तमाम डकैतियों से वो पाक साफ समझते हैं। तो फिर ये इस पर तो सुबहान अल्लाह ही कहा जा सकता है, इसके अलावा क्या कहा जा सकता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गालिबन ये समझती है कि जब तक वो इस किस्म के एक माहौल बनाकर रखेगी तब तक हुकूमत अंडर प्रेशर रहेगी, क्योंकि हुकूमत का और एस्टेब्लिशमेंट का इस वक्त टॉप मोस्ट प्रायोरिटी ये है कि मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम आए, जिससे कि मुआशी इस्तेहकाम पूरा हुआ है। और SIFC यानी स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के प्लेटफॉर्म से जो इस वक्त बैरूनी सरमायाकारी को अट्रैक्ट करने की कोशिश की जा रही है, खा उसमें मिडल ईस्ट हो, खा उसमें यूरोप हो, खा उसमें चाइना हो या दीगर ममालिक हों, तो वो ये समझती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कि अगर हम इस हवाले से शोर डाल के रखेंगे, हम अपने अग्रेसिव मूड रखेंगे, तो हम सरमाया मुल्क के अंदर होने वाली सरमायाकारी की राह में खंडत डाल कर रहेंगे। और जब तक हम नहीं बैठेंगे तब तक सरमायाकारी नहीं हो सकेगी। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी क़यादत इस बात को अभी तक रियलाइज़ नहीं कर सकती है कि इसके बावजूद कि वो मुज़ाकरात की टेबल पर नहीं बैठे हैं, इसके बावजूद कि अभी तक वो जेल के अंदर हैं, इसके बावजूद कि अभी तक उनके बहुत सारे कारकुन जेलों के अंदर हैं, छुपे हुए हैं, लेकिन IMF ने पाकिस्तान के साथ मामला करके पाकिस्तान का जो बकाया किस्त थी $1.1 अरब की,
اس کے حوالے سے بڑی پیش رفت سامنے ہو گئی، اور پھر اسی طرح سے اگلے پروگرام کی بات شروع ہو گئی ہے۔ پھر IMF کی جو ڈائریکٹر جنرل ہیں جارجیوا، انہوں نے ریاض سعودی عربیہ کے اندر پرائم منسٹر شہباز شریف کے ساتھ ملاقات کی ہے، اور وہاں پر بھی انہوں نے اس بات کا انکار کیا ہے کہ وہ معاملات کو جلد از جلد نمٹانا چاہتی ہیں، اور پاکستان کے اندر مہنگائی کم ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں، پاکستان کے اندر فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ سب سے بڑی جو اس حوالے سے انڈیکیٹر یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹاک ایکسچینج بدستور بلش ایک سینٹیمنٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے، ریکارڈ اس میں اضافہ ہوتا نظر آ رہا ہے۔ دوسری جانب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو روپے کے مقابلے میں امریکی ڈالر ہے، اس کی جو ویلیو ہے، اس کی جو قدر ہے، وہ ایک جگہ پر رکی ہوئی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ دراصل وہ اصل ویلیو تو 150 سے بھی نیچے آ چکی ہے، لیکن اس سے چونکہ ہماری ایکسپورٹس کا نقصان ہو سکتا ہے، اس لیے ابھی تک اسے 178-79 پر باندھ کر رکھا ہے۔ تو اگر یہ ساری صورتحال موجود ہے اور سعودی عربیہ سے سرمایہ کاروں کا وفد آ چکا ہے، چین کے اس کے باوجود کے انجینئرس کے پر دہشت گردی ہوئی، ابھی تک دونوں ممالک کے درمیان جو باہمی تعلقات ہیں وہ بڑے اچھے طریقے سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ پرائم منسٹر شہباز شریف اب چائنا بھی جانے والے ہیں، اور خود PMLN نے ایک ایسے موقع پر، جبکہ یہ سمجھا جا رہا ہے کہ PTI اگر نہیں بیٹھے گی تو بہت مسائل ہوں گے، اسحاق ڈار صاحب کو نائب وزیر اعظم ڈپٹی پرائم منسٹر اپوائنٹ کر دیا ہے، جن کے وزیر خزانہ بننے پر بڑے نقطے اٹھائے جا رہے تھے، اعتراض کیے جا رہے تھے۔ وہ دوبارہ سے پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کی دیگر سیاسی جماعتیں، خاص اس میں NPM ہو، ان سب نے اس حوالے سے یہ آپس میں ٹھان لی ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے دباؤ میں نہیں آئیں گے اس مرحلے پر، اور ایک ایسی صورت خود فوج یہ اس بات کے اوپر بضد ہے کہ وہ کسی کے نہ صرف سیاسی معاملات میں دخل اندازی نہیں کرے گی، دوسرا کسی کے دباؤ میں نہیں آئے گی، اور تیسرا یہ ہے کہ جو ملٹری فورس کے مقدمات ہیں اس کے اوپر اعلیٰ عدلیہ کی جانب سے بھی کوئی واضح احکامات سامنے نہیں آئے ہیں، اور ان کو چیلنج کیا گیا تھا کہ ملٹری فورس کے مقدمات نہیں چل سکتے، لیکن اس کے اوپر سے وہ دوبارہ سے سپریم کورٹ نے ایک لارجر بینچ بنا دیا اس وقت کے اوپر، جبکہ وہاں سزائیں ملنا شروع ہو گئی ہیں، سزاؤں کے بعد ان کی ریلیز ہونا شروع ہو گئے جن کی کم سزائیں تھیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو سمجھنا چاہیے کہ اب اس کی پوزیشن وہ نہیں ہے جو کہ 2013 سے 2018، 2018 سے 2022 تک تھی، جبکہ جنرل فیض حمید ISI کے چیف تھے، جنرل باجوہ سمجھتے تھے جن کو ایکسٹینشن مل جائے گی اور کوئی مسائل ہی نہیں ہوں گے، اور اگر انہیں ایکسٹینشن نہ ملی تو جنرل فیض جو ہیں وہ آرمی چیف بن جائیں گے۔ یہ سب کچھ نہیں ہو سکا۔ عمران خان اور ان کے اسٹیبلشمنٹ کے اندر جو لوگ ان کے حواری تھے وہ اپنے منصوبے پر عمل درآمد نہیں کروا سکے، اور اب مخالف گروپ نہ صرف اسٹیبلشمنٹ کے اندر بلکہ پارلیمنٹ کے اندر بھی اس وقت اقتدار میں آ چکا ہے۔ یہ بات عمران خان اور تحریک انصاف جتنی جلدی سمجھ جائیں اتنی جلدی انہیں پاکستانی سیاست میں پلٹ آنے کی جو ایک اپرچونٹی ہے مل جائے گی، اور اگر انہوں نے اس اپرچونٹی کو ویسٹ کیا، فیصلہ کرنے میں تاخیر کی، تو عین ممکن ہے کہ 5-6 ماہ بعد پاکستان تحریک انصاف خود مذاکرات کے لیے بھیک مانگتی نظر آئے۔